बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हॉरर स्टोरीज 502। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश और सेहतमंद रखे, आमीन। कहानी शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कहानी अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर किया करें, और अगर आपके साथ कोई खौफनाक वाक़या पेश आया है तो हमारे साथ शेयर करें। कहानी कुछ इस तरह शुरू होती है। कहते हैं कुछ जंगलात आम नहीं होते, इनके दरख्त सिर्फ हवा में नहीं झूलते, इनके साए महज अंधेरे का खेल नहीं होते, और वहाँ बहने वाली हवाएं बस मौसम की तब्दीली का हिस्सा नहीं होती, बल्कि इनमें कोई सदियों पुरानी सरगोशी छुपी होती है, कोई राज जो सच और वहम के दरमियान झूलता रहता है। ये कहानी चार दोस्तों की है जो एक आम महम जोई के शौक में ऐसी जगह पहुंच गए जहां से वापस आना शायद मुमकिन ही ना था। हसन, आदिल, सारा और नायाब बचपन के दोस्त थे। इन्हें एडवेंचर का बेहद शौक था और वो हमेशा ऐसी जगहों की तलाश में रहते जहां आम लोग जाने से डरते थे। इस बार इनकी मंजिल एक परिसरार जंगल था जो शहर से कई मील दूर पहाड़ों के दरमियान था। इस जंगल के बारे में मशहूर था कि वहां से लोग गुम हो जाते हैं, कुछ लौट कर नहीं आते, और जो आते हैं वो भी बदल चुके होते हैं। ये सब फजूल कहानियां हैं, आदिल ने गाड़ी चलाते हुए कहा। ये सिर्फ लोगों के डर से पैदा की गई बातें हैं। फिर भी हमें मोहतात रहना चाहिए। सारा ने दरख्तों की सरसब्ज वादी की तरफ देखते हुए कहा, हाँ, पर मैं चाहता हूँ कि हम कम से कम एक रात वहां गुजारें। हसन ने पुरजोश होकर कहा। नायाब, जो सबसे ज्यादा डरपोक थे, इसने तंग आकर कहा, अगर कोई गड़बड़ हुई तो हम फौरन लौट आएंगे, घबराओ मत। आदिल ने इसे तसल्ली दी। दोपहर के वक्त वो जंगल के किनारे पहुंचे। आगे सिर्फ घने दरख्त थे। रास्ते में कहीं कहीं टूटे हुए पत्थर, बोसीदा दरख्त और पुरानी निशानियां पड़ी थी जो जाहिर करती थी कि कभी यहाँ लोग हुआ करते थे। मगर अब ये सब वीरान था। चलो महम जोही शुरू करते हैं, हसन ने जोश से कहा, और सब ने अपने बैग संभाल लिए। जंगल के अंदर कदम रखते ही इन्हें अजीब सी खामोशी महसूस हुई। परिंदे भी नहीं चहचहा रहे थे। हवा में किसी अनजान खुशबू का एहसास था, और कदमों के नीचे जमीन किसी भी वक्त धंस जाने वाली लग रही थी। इन्होंने एक मुनासिब जगह चुनकर कैंप लगाया, आग जलाई और खाने का बंदोबस्त किया। रात गहरी हो रही थी, लेकिन वो अब भी हंस बोल रहे थे। ये जंगल इतना भी डरावना नहीं जितना लोग कहते हैं, आदिल ने कह के लगाया। हो सकता है, लेकिन ये अजीब हद तक खामोश है। सारा ने इर्द गिर्द देखते हुए कहा। नायाब को अजीब सा एहसास हो रहा था, जैसे कोई इन्हें देख रहा हो। मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा, वो बोली, मगर किसी ने ज्यादा ध्यान नहीं दिया। रात का दूसरा पहर शुरू हुआ तो अचानक एक भयानक चीख गूंजी। ये क्या था? हसन फौरन खड़ा हो गया। दरख्तों के पीछे साए नजर रहे थे, जैसे कोई चीज वहां मौजूद हो। कोई जानवर होगा, आराम से बैठो। आदिल ने बहादुरी दिखाने की कोशिश की, मगर इसकी आवाज कांप रही थी। फिर दूसरी चीख, करीब,
اور زیادہ خوفناک۔ یہ کوئی جانور نہیں، سارا نے کہا۔ اس کے ہاتھ ٹھنڈے ہو گئے تھے۔ تبھی جھاڑیوں میں کچھ حرکت ہوئی اور ایک سایہ درختوں کے پیچھے سے جھانکنے لگا۔ لمبے ہاتھ، سر دہکتی آنکھیں۔ بھاگو! حسن چیخا اور سب کیمپ چھوڑ کر اندھیرے میں دوڑ پڑے۔ وہ بھاگتے رہے مگر جنگل کے راستے انجام تھے۔ نہ جانے وہ کہاں جا رہے تھے۔ سائے ان کے پیچھے تھے۔ وہ ہانپتے ہوئے ایک جگہ رک گئے۔ اب کیا کریں؟ نایاب کی سانس پھولی ہوئی تھی۔ یہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ ہوگا؟ حسن نے چاروں طرف دیکھا مگر اندھیرے کے سوا کچھ نہ تھا۔ تبھی ایک زوردار جھٹکا لگا۔ زمین جیسے کسی انجان طاقت کے قابو میں آ گئی ہو۔ ایک کالا جن ان کے سامنے نمودار ہوا۔ اس کی ہنسی خوفناک تھی۔ تم یہاں سے نہیں جا سکتے۔ اس کی گونجتی آواز جنگل میں لرز گئی۔ یہ ہمیں مار دے گا، عادل نے کہا، مگر حسن نے ہمت جمع کی۔ ہمیں اس کا سامنا کرنا ہوگا۔ جن نے ہاتھ بڑھایا اور اچانک سارا ہوا میں بلند ہونے لگی۔ وہ چیخی مگر اس کی آواز دب گئی۔ لیکن تبھی ایک روشنی چمکی، جیسے کسی نے رات میں چاند کا ٹکڑا زمین پر رکھ دیا ہو۔ ایک حسین چہرہ روشنی میں ابھرا، سنہرے بال، نیلی آنکھیں اور چہرے پر ایک پراسرار مسکراہٹ۔ رک جاؤ، وہ نرم مگر مضبوط آواز میں بولی۔ جن پیچھے ہٹ گیا۔ اس کی آنکھوں میں غصہ تھا۔ یہ تم ہو؟ جن نے کہا اور غائب ہو گیا۔ پری نے چاروں کو دیکھا۔ تم سب ٹھیک ہو؟ تم نے ہمیں بچایا، حسن نے حیرانی سے کہا۔ پری نے ایک نظر جنگل پر ڈالی اور آہستہ سے بولی، میں چاہتی ہوں کہ کوئی اور اس قید میں نہ پھنسے جس میں میں پھنسی ہوئی ہوں۔ میں بھی کبھی ایک انسان تھی مگر اس جنگل نے مجھے ہمیشہ کے لیے بدل دیا۔ کیا مطلب؟ نایاب نے حیرت سے پوچھا۔ پری نے نم آنکھوں سے کہا، یہ جنات تمہیں کھا جاتے جیسے یہ پہلے بھی بہتوں کو کھا چکے ہیں۔ میں ایک عام لڑکی تھی جو یہاں بھٹک گئی مگر یہ مجھے ہمیشہ کے لیے اس جنگل کی محافظ بنا گئی۔ میں چاہتی ہوں کہ تم سب یہاں سے زندہ جاؤ۔ ہمیں باہر کا راستہ چاہیے، سارا نے التجا کی۔ پری نے آسمان کی طرف دیکھا، پھر زمین پر ہاتھ مارا اور اچانک ایک روشن دروازہ نمودار ہوا۔ یہ واحد راستہ ہے مگر تمہیں وعدہ کرنا ہوگا کہ کبھی واپس نہیں آؤ گے۔ سب نے جلدی سے سر ہلایا اور روشنی کے دروازے میں قدم رکھ دیا۔ وہ اچانک جنگل کے باہر آ چکے تھے۔ صبح کی پہلی کرن زمین پر پڑ رہی تھی مگر جنگل اب بھی اندھیرے میں لپٹا تھا۔ وہ پری، وہ اب بھی وہاں ہوگی، نایاب نے افسوس سے کہا۔ ہاں، اور ہمیشہ رہی۔ حسن نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ جنگل اب بھی وہیں تھا مگر اب وہ جان چکے تھے کچھ راستے ہمیشہ کے لیے بند ہوتے ہیں اور کچھ جنگل کبھی نہیں چھوڑتے۔ مزید اچھی کہانیاں سننے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ تب تک کے لیے شکریہ۔ خدا حافظ۔